अस्सलाम वालेकुम। पेश खिदमत है खौफनाक कहानी। वो कौन थी? पहला हिस्सा। मैं कराह कर रह गया। भूख की शिद्दत ने मुझे निढाल कर दिया था। मेरा लिबास भी काफी मैला कुचैला था। मैं मजबूर था, मेरे पास कुछ भी नहीं था। मेरे दोनों जेबें खाली थीं। फुटपाथ पर बैठे हुए सभी जरूरतमंदों को कोई ना कोई मजदूरी मिल चुकी थी, लेकिन मैं फोन बूथ से टेक लगाए हसरत यास की तस्वर बनाए हुए बैठा था। मुझे प्यास भी बेचैन किए हुए थी। सड़क की दूसरी जानिब कोल्ड ड्रिंक की दुकानें भी थीं, जहां औरतों, मर्दों और बच्चों को कोल्ड ड्रिंक पीते देखकर मेरा इश्तियाक इंतहाई हदूद को छूने लगा था। सड़क पर सैकड़ों लोगों की आमदोरफ्त जारी थी। ट्रैफिक भी एक तसलसल से बह रहा था। दिन के 2 बज रहे थे और मैं मोड़ की घड़ियां गिन रहा था। अचानक मेरी नजर एक खातून पर पड़ी। वो सर से पैरों तक स्याह बुर्का पहनी हुई थी। उसकी सिर्फ आंखें देखी जा सकती थीं। चौके दिन का वक्त था, धूप में तेजी भी थी, इसलिए उसकी आंखें बहुत ही सुर्ख हो रही थीं। वो हाथ में एक बहुत ही शानदार किस्म का पर्स थामे हुए थी और सड़क पर बहती हुई ट्रैफिक की परवाह किए बगैर दरमियानी फासला अबूर करके फोन बूथ में दाखिल हो गई थी। 3-4 मिनट बाद वो फोन बूथ से निकलकर दोबारा सड़क पर बढ़ती चली गई। वो तो जा रही थी, लेकिन मेरे ज़हन पर गोया हथौड़े से बरसने लगे थे। उसकी वजह उसके अलावा और कुछ ना थी कि जाते वक्त बर्कपोश खातून के दोनों हाथ खाली थे। अभी मैं किसी फैसले पर नहीं पहुंचने पाया था कि एक खुशपोश जवान न जाने कहां से निकलकर फोन बूथ में दाखिल हो गया। थोड़ी देर के बाद जब वो फोन बूथ से निकला तो वही पर्स उसके हाथ में था जो बुर्कापोश खातून के पास मैंने देखा था। मेरी उम्मीदों पर ओस पड़ गई। इसके बावजूद मैं खड़ा हो गया। ना जाने मुझ में उस कदर हिम्मत कहाँ से आ गई थी। मैं उठा और तेजी से खुशपोश जवान की तरफ लपका। ए मिस्टर, मैंने कुव्वत गोभियाई मुजतमा करके उसे पुकारा। वो मेरी आवाज पर फौरन ही पलट पड़ा। उसके चेहरे पर यक ब यक ही घबराहट के आसार छा गए थे। कहाँ लिए जा रहे हो? मेरी मालकन का परस। मेरे सवाल पर उसके गोया छक्के छूट गए, शायद इसलिए भी कि सामने से एक पुलिस वाहन चली आ रही थी। मामा, मैं परस को थाने में जमा करवाना चाहता था। लाओ परस, बड़े आए थाने में जमा करवाने वाले। मैंने उसे परस झपट कर इधर उधर देखते हुए सड़क पार कर ली। दूसरे फुटपाथ पर पहुंचकर जैसे ही मैंने मुड़कर देखा, वो खुशपोश जवान बहुत दूर फुटपाथ पर जाता नजर आया। अब फिर मेरे दिल की धड़कनें तेज हो गईं। मेरे पसीने फूट पड़े और मेरे दिलो दिमाग के दरमियान जंग सी छिड़ गई। ठीक उसी लम्हे मेरी नजरें एक शापर पर पड़ी जो हवा में उड़ता हुआ सा मेरे पास आ रहा था। मैंने शापर उठा लिया और उसे झटक कर परस उसमें डाल दिया। ये हरकत मैंने इसलिए की कि मेरा हुलिया इस काबिल नहीं था। लोग मेरे हाथों में ऐसा शानदार और खूबसूरत परस देखकर मुश्तबा भी हो सकते थे, ना भी होते। तब भी मेरे जहन में छुपा हुआ चोर मुझे मुतात रहने पर मजबूर कर रहा था। एक तंग सी गली में पहुंचकर शातराना अंदाज में मैंने जैसे ही परस खोला, दीगर कीमती अशिया के साथ मुझे नोटों की गड्डियां भी नजर आईं। कुछ करेंसी नोट बिखरे हुए भी थे। मैंने धड़कते हुए दिल और लरजते हुए हाथों से 100 रुपए का नोट निकाला। लंडा बाजार से 50 रुपए खर्च करके पैंट और शर्ट खरीदा। 25 रुपए हेयर कटिंग सैलून की नजर किए और वेल ड्रेस बनकर बाहर निकल गया। परस को मैंने अपने मैले कुचैले लिबास में महफूज करके छापर ही में रख दिया और जब एक बटियार खाने से पेट भर के सड़कों पर पहुंचा तो मेरी जेब में सिर्फ 7 रुपए बाकी रह गए थे। रुपए तो थे, लेकिन मेरे दिलो दिमाग के दरमियान एक तसलसल से जारी जंग खत्म हो चुकी थी। अब शर्मिंदगी और निदामत ने मुझे लपेट रखा था। खैर शर की जंग में खैर को फतह हासिल हो चुकी थी। ये उसी जंग का नतीजा था कि मैं परस वापस करने के लिए मजदा का इंतजार कर रहा था। मालिकन का एड्रेस मैंने हमाम में गुसल से फारिग होने के बाद ही परस से हासिल कर लिया था। 4 रुपए मजदा का किराया देने के बाद अब मेरी जेब में सिर्फ 3 रुपए बाकी रह गए थे। निस्फ घंटे तक वो दो के बाद काशाना फरहीन तलाश करने में कामयाब हो गया। इस तमाम जद्दोजहद में शब के 10 बज चुके थे और भूख प्यास ने मुझे फिर से आन घेरा था। खातून, मुझे मुझे अफसोस है कि आपकी इजाज़त के बगैर मैंने मैंने परस से 100 रुपए निकाल लिए थे। मैं निदामा से शदीद एहसास से बोला। वैसे मुझे इंतहाई तअज्जुब हो रहा था कि इतने बड़े बंगले में ना कोई मुलाजिम था और ना ही चेहरा फरीन के अलावा कोई और मकीन था। जब मैं गेट के करीब पहुंचा था तो बड़े फाटक का जैली दरवाजा खुला हुआ था। डरते कांपते जब मैं अंदर दाखिल हुआ तो सामने ही रोशन पोश तले हुस्न जमाल की पैकर एक नौजवान सी लड़की खड़ी हुई
مجھے ہی کو تک رہی تھی۔ اس نے بہت ہی خوش دلی سے مجھے ویلکم کہا اور اندر لے گئی۔ اب میں ڈرائنگ روم میں بیٹھا ہوا اسے اس کا پرس لوٹا چکا تھا۔ یہ کپڑے میں نے لنڈا بازار سے خریدے ہیں، آپ ہی کے پیسوں سے خریدے ہیں۔ چپل بھی خریدنا چاہتا تھا لیکن خدا کا خوف اڑے آ گیا۔ میں بہت بھوکا تھا، 3 شپروں سے کچھ بھی نہیں کھایا تھا، کوئی مجھے مزدور رکھنے پر آمادہ نہ تھا۔ آپ سے وعدہ رہا جب بھی اللہ نے مجھے کسی قابل کیا تو آپ کے 100 روپے ادا کر دوں گا۔ کیا نام ہے تمہارا؟ وہ پہلی بار مجھ سے مخاطب ہوئی۔ اس کی آواز میں کچھ ایسی مٹھاس تھی کہ میرے دل نے ایک عجیب سا سکون محسوس کیا۔ رضا محمد، میں نے سرور میں ڈوبی ہوئی آواز میں کہا۔ ہاں تو رضا محمد، میری طرف کیوں نہیں تک رہے؟ وہ جی آپ کے حسن سے میری آنکھیں خیرہ ہوتی ہیں۔ چلو اب نہیں ہوں گی۔ تم رہتے کہاں ہو؟ فٹ پاتھ پر۔ غلطی کی تم نے رضا محمد، اس پرس میں 1.5 لاکھ روپے نقدی پڑے تھے، اتنی ہی مالیت کے زیور بھی رکھے تھے، تم انہیں نہ لوٹاتے تو بہت عیش میں رہتے۔ لعنت بھیجتا ہوں اس عیش پر جو کسی کا حق مار کر حاصل کیا جائے۔ میں جذباتی ہو گیا۔ میں غریب نہیں ہوں میڈم، میری سینکڑوں ایکڑ پر محیط انتہائی زرخیز زمین بھی ہے، باغ ہے میرا، اپنی حویلی ہے، بہت سے مویشی ہیں، لیکن مجھ پر کاروکاری کا الزام ہے۔ میرے سگے چچا نے مجھ پر ایسا بھیانک الزام لگایا ہے کہ اگر میری دائی ماں فرار میں میری مدد نہ کرتی تو نیل ماں کی طرح مجھے بھی قتل کر دیا جاتا۔ مجھے معلوم ہے رضا محمد۔ کیا؟ میں چیخ پڑا۔ ایک جھٹکے سے نظریں اٹھائیں اور پیکر حسن کا حقیقی جلوہ کرتے ہی میں مبہوت سا ہو کر رہ گیا۔ نہ میں شاعر ہوں اور نہ ہی مصور ہوں کہ فرحین کے حسن و جمال کی تعریف کر سکوں۔ ہاں رضا محمد، کیا ملنا چاہو گے نیل ماں سے؟ اس کی سحرناک آواز میرے رگ و پے میں پھریریاں سی دوڑانے لگی۔ میں نے غیر ارادی طور سے اقرار میں گردن ہلا دی۔ آ جاؤ نیل ماں، وہ مجھ ہی کو مسکراتی نظروں سے تکتے ہوئے پکاری۔ روم میں بلوری دودھویں کا مرغولا نمودار ہوا، ایسے لگا جیسے دھوئیں کا کوئی راکٹ ڈرائنگ روم میں میرے گرد طواف کرنے لگا ہے۔ بلوری مرغولا چکراتا رہا اور ڈرائنگ روم میں کربناک زنانہ کراہیں گونجتی رہیں۔ میں ہیپناٹائزم کے معمول کی طرح اٹھ کھڑا ہوا۔ میں ان کراہوں کو پہچان چکا تھا۔ یہ نیل ماں کی کراہیں تھیں۔ دیکھتے ہی دیکھتے بلوری مرغولا بالکل انسانوں کی طرح زمین سے ٹک گیا اور پھر انسانی وجود پانے لگا۔ اس کے ساتھ ہی پورے مرغولے سے سرخ رنگ کی دھاریں بھی ابھرنے لگیں۔ نیل ماں میری بہن، میں اتنا ہی کہہ پایا۔ اس کے بعد میری آواز رند گئی۔ وہ واقعی نیل ماں تھی۔ اس کی پیشانی پر لمبا اور گہرا زخم تھا، اس کے سینے کے درمیان کلاڑی ڈوبی ہوئی تھی اور اس کے پیٹ میں درانتی ڈوبی ہوئی تھی۔ اس کے ہر زخم سے بے تحاشا خون بہہ رہا تھا، لیکن خون کا ایک قطرہ بھی زمین پر نہیں گر پا رہا تھا۔ نیل ماں، میں اپنی کنپٹیاں دبوچ کر کرب و اذیت سے چلایا۔ میری بہن، تیرا ایسا حال کس نے کیا؟ ابا نے رضا، پہلا کلہاڑا ابا نے چلایا تھا مجھ پر، سینکڑوں لوگوں کے سامنے۔ میں چلاتی رہی، رضا میرا دودھ شریک بھائی ہے، مجھے مت مارو۔ میں اپنے نام کی وہ تمام زمین جو رضا کے ابا نے میرے نام کی تھی تیرے نام لکھ دوں گی ابا۔ مگر شیر گل نے، میرے سگے بھائی نے، میرے سینے میں پر کلاڑی مار دی۔ سرپنچ نے، وڈیرے پھل خان نے میرے پیٹ کو درانتی سے کاٹ ڈالا۔ میں دھاڑے مار مار کر رونے لگا، اپنا منہ ماتھا پیٹنے لگا اور اللہ کے حضور دہائی دیتا رہا۔ شانت ہو جاؤ رضا۔ فرحین نے آگے بڑھ کر جیسے ہی میرے شانوں پر ہاتھ پھیرا، کرب و اذیت کی پوری شدت میرے دل و دماغ سے مٹ گئی۔ اب صرف ایک ہی لفظ میرے ذہن میں ہتھوڑے کی طرح بن کر برستا رہا: انتقام، انتقام اور انتقام۔ میں جیسے ہی فرین کی طرف گھوما، نیلما کو کہیں وجود تک نہیں تھا۔ وہ سامنے ڈائننگ ٹیبل رکھی ہے، اس پر کھانا بھی رکھ دیا ہے میں نے اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے۔ جاؤ بیٹھو اور خوب سیر ہو کر کھاؤ۔ ڈائننگ ٹیبل کے سامنے ایک دروازہ ہے، اسے کھولو اور اندر چلے جاؤ۔ چاہو تو ایک بار پھر نہا لو۔ وہاں ایک الماری بھی ہوگی، اس میں رئیس زادوں کے لباس رکھے ہیں۔ اسی الماری کے نچلے حصے میں ایک سے ایک بڑھ کر جوتے رکھے ہیں۔ اب تم فٹ پاتھوں پر نہیں سو گے، کوئی مزدوری نہیں کرو گے، نہ ہی بھوکے رہو گے۔ ان پر ایک بوئے سا لیے ہوئے ڈائننگ ٹیبل کی طرف بڑھ گیا۔ واہ سبحان اللہ! میرے ذہن نے سرگوشی کی۔ اس قدر ذائقے دار کھانا میں نے اپنی 28 سالہ زندگی میں کبھی نہیں کھایا تھا۔ خوب سیر ہو کر میں نے کھایا۔ میرے جسم میں توانائی کی ایک لہر سی دوڑنے لگی تھی، جیسے میرے لیے اللہ تعالی نے من و سلوہ کا انتظام کر دیا ہو۔
اور جب میں کمرے میں داخل ہوا تو کمرے کی سجاوٹ اور قیمتی ترین فرنیچر کو دیکھ کر میرا دل و دماغ باغ باغ ہو گیا۔ الماری وہی تھی جو میرے گاؤں میں میری اپنی آبائی حویلی میں میرے بیڈ روم میں رکھی تھی۔ کوئی چیز بھی تو میرے لیے اجنبی نہ تھی، حتیٰ کہ کھڑکیاں اور دروازوں کے پردے، سیلنگ فین، سراہی اور اس پر رکھا ہوا گلاس، دیواروں پر میں لگے ہوئے فینسی بلب اور فریم، کوئی چیز بھی تو مختلف نہ تھی۔ میں نے نہانے کا پروگرام صبح تک کے لیے ملتوی کر دیا اور اسی لنڈے سے خریدی ہوئی پینٹ اور شرٹ سے پلنگ پر دراز ہو گیا۔ اب میرا ذہن دوبارہ صبح سے اب تک پیش آنے والے حالات میں الجھ کر رہ گیا۔ میری سوچوں کا محور گھوم پھر کر فرین پر مرکوز ہو کر رہ گیا۔ وہ کون ہے؟ مجھ پر مہربان کیوں ہے؟ نیلما کو اس نے کیسے بلوایا؟ کیا اس قدر گہرے زخم کھانے کے بعد کوئی زندہ رہ سکتا ہے؟ اگر نہیں تو نیلما مجھ سے ہم کلام کیسے ہوئی اور پھر کہاں غائب ہو گئی؟ میں الجھتا رہا اور سوچتا رہا اور الجھتا رہا اور پھر سو گیا۔ ممکن ہے میں سوتا ہی رہتا۔ وڈیرا سائیں اٹھئے کہ میرے تخت الشعور پر ایک نسوانی آواز گونجی اور ایک ہی جھٹکے میں میرا شعور بیدار ہو گیا اور میں نے آنکھیں کھولی۔ اٹھنا چاہا تو میرا جسم منو وزنی محسوس ہوا، میرے ہاتھوں اور پیروں کے تلوے جلتے محسوس ہوئے، آنکھیں بھی جلنے لگی تھیں۔ پھر جگانے والی کو دیکھتے ہی میرے ذہن پر بڑی زوردار کا جھماکہ ہوا۔ وہی تھی جو ہمیشہ مجھے جگایا کرتی تھی۔ وہ سلمیٰ تھی، ماسی صفورہ کی بیٹی۔ حسین تو تھی لیکن اس کا پورا چہرہ چیچک زدہ تھا اور اس کی دائیں آنکھ میں موتیا اترا ہوا تھا۔ اٹھ جائیے سائیں اور فوراً پچھلے دروازے سے بھاگ جائیے۔ مختصر سے جملہ ادا کرنے کے بعد وہ میرے کمرے سے نکلی چلی گئی۔ یقین جانیے کہ میں نے انتہائی حقارہ سے سر جھٹکا، اٹھا اور الماری کھول کر اپنے لیے کلف لگا کھدر کا بہترین شلوار سوٹ نکال کر غسل خانے میں داخل ہو گیا۔ 10 منٹ بعد جب میں غسل خانے سے نکلا تو قد آدم آئینے میں اپنی شبیہ دیکھ کر میرے لبوں سے بے ساختہ سبحان اللہ نکل گیا۔ لیکن یک بہ یک ایک تصور، ایک خیال میرے ذہن پر ابھر کر میرے پورے وجود میں تغیر کی لہریں دوڑاتے ہوئے مہدوم ہو گیا، اور وہ خیال یہ تھا کہ میں تو کراچی کے پوش علاقے میں پری چہرہ فرحین کے بنگلے میں تھا۔ پھر میری دائی ماں کی بیٹی سلمیٰ یہاں کیسے پہنچ گئی؟ میں تو بنگلے کی مالکن فرحین کے حکم سے زیر قدم بیڈ روم میں پہنچا تھا۔ تو پھر سلمیٰ نے ڈھیٹ سندھی لبو لہجے میں مجھے فرار ہو جانے کا مشورہ کیوں دیا؟ ابھی میں یہیں تک سوچنے پایا تھا کہ میرا وجود راز خود سری چڑھی مریض کی طرح کپ کپانے لگا، اس شدت سے کہ مجھ سے اپنے پیروں پر کھڑے رہنا دوبر ہو گیا، اور بروقت تمام الماری وغیرہ کا سہارا لیتے ہوئے اپنے بیڈ تک پہنچ گیا۔ مجھے اسی قدر یاد ہے کہ میں بیڈ روم پر جل بن مچھلی کی طرح تڑپنے لگا تھا، لیکن میری یہ تڑپ میرے لیے کسی اذیت کا سبب نہیں بن سکی تھی، بلکہ مجھے یوں لگا جیسے میری کھال کے اندر کے وجود میں لاتعداد چیونٹیاں سی ڈینگ رہی ہیں، کوئی ہے جو مجھے گدگدا رہا ہے۔ چند ہی لمحے گزرنے پائے تھے کہ میرے دماغ سے اترنے والی سرسراہٹ میرے پیروں کی تلووں سے نکل گئی۔ ایسا ہوتے ہی میں اٹھ بیٹھا اور دونوں ہاتھوں سے سر پکڑ کر بیٹھ گیا۔ یا اللہ، یہ کیا اسرار ہے؟ مجھ میں یہ تبدیلیاں کیوں آ رہی ہیں؟ جھٹک دو فضول خیالات کو اپنے ذہن سے۔ وہی آواز، مسیحت بری آواز سن کر میں نے چونکے بغیر سر اٹھایا۔ اف، وہ فرحین تھی۔ صبح کے اجالوں میں وہ یوں لگی جیسے گلاب کا پھول شبنم میں دھل جانے کے بعد نکھر آیا ہو۔ میں نے کہا نا، ہر قسم کے خدشے کو ذہن سے جھٹک دو، چلو یہیں بیٹھ کر ناشتہ کر لو۔ وہ واقعی میری مسیحا ثابت ہوئی۔ اس کی مترنم آواز نے میرے ذہن کو دھو کر رکھ دیا اور میں نے مسکراتے ہوئے اس کے ہاتھوں سے ٹرے لے لی۔ میرے ساتھ ہی پوری بے تکلفی سے بیٹھ گئی۔ اس کے لبوں پر مسیحت سے بھرپور مسکراہٹ تھی۔ کیسا لگا ناشتہ؟ 7 منٹ کی خاموشی کے بعد فرحین نے دریافت کیا۔ اس کے لباس اور جسم سے اٹھنے والی خوشبو نے میرے رگ و پے میں سرور کی لہریں سے دوڑا کر رکھ دی تھی۔ بہت ہی شاندار، بلا مبالغہ کہہ سکتا ہوں، ایسا شاندار ناشتہ اماں مرحومہ کی زندگی میں ہی مجھے ملتا تھا۔ باہر جا رہے ہو؟ ہاں، آپ ہی کی طرف جا رہا تھا، میں چونکتے ہوئے بولا۔ تو پھر جاؤ، پہلے جوتے تو پہن لو۔ فرحین کی توجہ دلوانے پر میں چونکا اور جیسے ہی الماری کی طرف بڑھا، ایک بار پھر میرا وجود سرور آور گدگدی سے لبریز ہو گیا۔ وڈیرا سائیں، ہم نے تو آس پاس کے تمام کھیت کھلیان چھان مارے، ایک ایک گاؤں دیکھ ڈالا، لیکن رضا محمد کا نشان تک نہ پا سکے۔ وہ بڑی اور گھنی موچ دار دراز قد جوان تھا۔
उसने उजरा की सर पर बांधी हुई थी और उसके कंधे पर इंतहाई तेज धार की चमकदार कुल्हाड़ी भी रखी हुई थी। मैं उसे जानता था, वो नीलमा का सगा भाई शेरगुल था। उसके पीछे चार मजीद जवान खड़े हुए थे, उनकी कंधों से कलाशनकोप लटक रही थे। कहाँ जा सकता है वो वडेरा? फल खान अपनी दाढ़ी पर हाथ फेरते हुए मुतफक्कर लहजे में बोला। वडेरा साईं, मैंने अपनी बेटी को तो मार डाला। अफसोस इस बात का है कि रजा मोहम्मद बच गया। समझ में नहीं आता कि वो बंद कमरे से कैसे भाग निकला और कहाँ गया। तूने जल्दबाजी की है साहिबदार। तुमने तुम्हारे बेटे शेरगुल ने जैसे ही दोनों को काबिल एतराज हालत में देखा था, उसी वक्त उसी हालत में उन्हें टुकड़े टुकड़े कर देते। ना भी करते तब भी उन्हें बरहनगी की हालत में पकड़ लेते। जाहिर है ये गैरत का मामला था। एनी गवाह मौजूद थे, लिहाजा फैसला तुम्हारे हक में जाता। वो तो अब भी मेरे हक में जाएगा। साहिबदार, सच्चल खान ने एनी गवाहों के बयानात लेने के बाद ही मुझे लाश दफनाने की इजाज़त दी थी। साहिबदाद ने मुझ पर ताव देते हुए कहा। तो तुमने लाश दफना दी? नहीं वडेरा साईं, मैं इतना भी बेगैरत नहीं हूँ कि कारोकारी मुजरमा को रस्म रवाज के खिलाफ होकर गोठ में ले आता और उसकी नमाज जनाजा पढ़ाता और फिर कब्र में दफन करके कब्र पर फूलों की चादर चढ़ाता। मैंने उसे गांव के बाहर ही मेरे मरहूम भाई मिठल खान की उजड़ी हुई ड्योढ़ी में फेंक दिया था। अब तक तो उसे भेड़िए और गिद्ध सफा चट कर चुके होंगे। अब सिर्फ इस बात की परेशानी है कि साहिबदार ने मेरे और मेरे बेटे के खिलाफ FIR कटवा कर मुकदमा हैदराबाद की अदालत में पेश कर दिया है। खरीद लिया होता साहिबदार को, वडेरे ने शह दी। आप क्या समझते हैं साईं, मैंने ऐसी कोशिश नहीं की होगी? की थी। 1 लाख रुपए नगद देने का कहा था, लेकिन वो खुद एक बहुत बड़े गांव का मालिक है, वडेरे के हथकंडों को खूब तरह जानता है। ये कहकर उसने 1 लाख रुपए ठुकरा दिए थे। ओह, मुझे याद आया। साहिबदार सचल खान तहकीकात के लिए मेरे पास भी आया था। उसने बतलाया कि नीलमा के नाम रजा मोहम्मद के बाप ने जो ज़मीन लिख दी थी, उस पर यह शर्त आयद थी कि अगर नीलमा की शादी हो जाती है तो उसके नाम की ज़मीनों का मुख्तार सिर्फ उसका शौहर होगा। नीज ये कि अगर नीलमा को कोई नुकसान पहुंच जाता है तो आल रेडी मालकाना हकूक रजा मोहम्मद को मुंतकिल हो जाते हैं। ओह लल लल, लेकिन साहिबदार ने ये तमाम मालूमात कहाँ से और क्यों हासिल की? साहिबदार की चेहरे की रंगत उड़ गई। बयानात की रोशनी में याद करो, नीलमा ने मेरे सामने, गांव वालों के सामने, तुम्हें खुदा और रसूल के वास्ते दे कर कहा था कि वो बेकसूर है। रजा मोहम्मद उसका दूध शरीक भाई है। अब्बा, मुझे मत मारो, मैं अपने नाम की जमीनें तुम्हें लिख दूंगी। लेकिन वडेरा, इससे कहाँ साबित होता है कि नीलमा वाकई बेकसूर थी? उसे तो रंगे हाथों पकड़ा गया था। ये सब हमारी सोचों की बातें नहीं है साहिबदार। एक और इतला तुम्हारे लिए धमाका खेज साबित होगी। सचल खान ने बतलाया था कि नीलमा उसकी ठेगड़ी की मांग थी। वो लुगारी बलोच है। साहिबदार अशगाफ अल्फाज में कह चुका है कि वो मासूम नीलमा के कातलों को कैफरे किरदार तक पहुंचाकर दम लेगा। ये सब झूठ है वडेरा साईं, मैं नीलमा का बाप हूँ। मेरे फरिश्तों को भी इस रिश्ते का इल्म नहीं है। नहीं वडेरा साईं, साहिबदार झूठा है। कौन झूठा है, कौन सच्चा है, इसका फैसला तो आने वाला वक्त ही कर सकता है। लेकिन ये एक मुसल्लम हकीकत है कि ना तो तुम वडेरे बन सकते हो और ना ही रजा मोहम्मद की दौलत और जायदाद के मालिक बन सकते हो। इसके बाद गैर जरूरी गुफ्तगू शुरू हो गई और मैं वडेरे की ड्योढ़ी वाले हवादान से हट गया। मेरे कदम आज खुद बाबा साईं मरहूम की उजड़ी हुई ड्योढ़ी की तरफ उठ गए। ये ड्योढ़ी बुरी चट्टानों की दामन में वाक़या थी। मेरे अब्बा मरहूम अंदरूनी मुल्क से आने वाले वज़रा वगैरह को इसी ड्योढ़ी में ठहराया करते थे। शायद इसलिए कि ड्योढ़ी से कुछ फासले पर मीलों लंबाई में फैले हुए बेलों में शिकार की जराए वाफर मिकदार में मौजूद थे। बुरी पहाड़ियों पर रीछ और भेड़िए, गोरखरोग, गिद्ध भी काफी तादाद में पाए जाते थे। ये ड्योढ़ी मेरे गांव मिठल गोट से 8 किलोमीटर के फासले पर थी। उस वक्त तक आबाद रही जब तक मेरे अब्बा मिठल खान जिंदा रहे थे, और अब 68 वर्षों में ही ड्योढ़ी खंडर बन चुकी थी। बहुत तेज धूप थी, इस कदर तेज के आसमान पर परवाज करने वाले परिंदे भी कहीं ना कहीं जा दुबके थे। बहुत तेज और कदरे गर्म हवाएं चल रही थीं और मैं जहन पर एक बोझ सा लिए बढ़ रहा था। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो बराए मेहरबानी इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें
اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہر آنے والی نیو اپڈیٹ آپ تک آسانی سے پہنچ سکے۔ شکریہ۔